अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की हमारी वीडियो एक ऐसे मौजू पर है जिसे सुनकर आपकी हैरतों की इंतहा नहीं रहेगी। जब हम आम तौर पर किसी चीज़ की कीमत के बारे में सोचते हैं तो हमारे जहन में सोना, चांदी, हीरे जवाहरात या फिर कीमती पत्थर आते हैं, मगर दुनिया में कुछ ऐसी जिंदा मखलूकात भी हैं जिनकी कीमत का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। हत्ता कि अमीर तरीन इंसान भी इन्हें खरीद नहीं सकता। आज हम आपको इन्हीं नायाब और अनमोल जानवरों के बारे में बताएंगे जिन्हें एलोन मस्क भी नहीं खरीद सकता, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर इन कीमती जानवरों की नाकाबिले यकीन खसूसियात जान लेते हैं। प्यारे दोस्तों, पहले नंबर पर बात करते हैं ब्लू लॉबस्टर की। ये कोई आम झींगा नहीं होता, बल्कि इसका नीला रंग ही बहुत नायाब है और इसे देखकर हर कोई हैरान रह जाता है। रिपोर्ट्स में कई बार ऐसे नीले लॉबस्टर का हकीकी वजूद सामने आया जहां मछेरों के जाल में एक ऐसा झींगा फंसा जिसका पूरा खोल एक नीले मोती जैसा चमकता है। इस रंग की वजह एक मखसूस पिगमेंट या प्रोटीन की जायद मिकदार है। साइंसदान और मुहक्किकीन इसको कुदरती तब्दीली या जिनियाती हालत करार देते हैं जो 1 लाख लॉबस्टर में से किसी एक में पाया जाता है। जब किसी नीले लॉबस्टर की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल होती है तो फौरन एक्वेरियम्स, रिसर्च इदारे और दौलतमंद कलेक्टर्स मुतहर्रिक हो जाते हैं। कुछ जगहों पर इसके लिए लाखों डॉलर की ऑफर भी की जाती है, मगर अक्सर फैसला यही होता है कि इसे फरोख्त नहीं किया जाएगा। इसका बड़ा सबब यह है कि लोग इसको खाने की बजाय महफूज रखना चाहते हैं ताकि ये आइंदा नस्लों के लिए बतौर नमूना महफूज रहे। कई बार ऐसे लॉबस्टर को शीशे के खास टैंक में रखा जाता है जहां इनकी निगरानी दिन रात कैमरों के जरिए की जाती है। ना इसे कोई आम आदमी छू सकता है और ना ही इसे खाने के तौर पर पेश किया जा सकता है। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं एक छोटे मगर इंतहाई खतरनाक मेंढक के बारे में जिसे पॉइजन डॉट फ्रॉग कहा जाता है। जनूबी अमेरिका के बारानी जंगलात इन मेंढकों का मस्कन है। ये छोटे मगर जहरीले मेंढक बड़ी महारत से शिकारियों या अपने शिकार को जहर से मार डालते हैं। इनका जहर आसाबी निज़ाम को इतनी तेजी से मुतासिर करता है कि शिकार चंद सेकंड्स में ही हरकत से महरूम हो जाता है। इसी जहर की तारीख कदीम कबायली रिवायात तक जाती है, जहां कदीम कबाइल अपने तीर के सरों पर यही जहर लगाया करते थे और इसी वजह से ये मेंढक डॉट फ्रॉग के नाम से मशहूर हुआ। ये मेंढक मुख्तलिफ पिगमेंट्स और जहरीले मादे पैदा करते हैं। ये मादे साइंसी तहकीक के लिए इंतहाई कीमती हैं। दुनिया भर की लेबॉर्ट्रीज इन मादों का मुतालिया कर रही हैं ताकि दर्द कम करने वाली अद्वियात, आसाबी निज़ाम की बीमारियों का इलाज या दीगर तिब्बी मसाइल के हल के लिए नए फार्मूले तैयार किए जा सके। यही वजह है कि इसका जहर लाखों डॉलर्स में फरोख्त होता है। यहाँ तक कि 1 ग्राम जहर की कीमत 5 लाख डॉलर भी हो सकती है। मगर यहाँ आम नुक्ता ये है कि इसे निकालना और इस्तेमाल करना आसान नहीं। इस काम में जानदार को सख्त तकलीफ पहुँच सकती है और बहुत से मकामात पर यह अमल कानूनी तौर पर ममनू है, जबकि इस महंगे तरीन जानवर को घर में पालना भी एक जुर्म है। यही वजह है कि अमीर तरीन अफराद भी इसे खरीद नहीं सकते, क्योंकि अगर कानून हरकत में आए तो उन्हें भारी जुर्माना अदा करना पड़ सकता है। प्यारे दोस्तों, इस फहरिस्त में अगला जानदार ना तो छोटा है और ना ही हमला आवर होने वाला कोई दरिंदा, बल्कि ये एक ऐसा परिंदा है जो अब तकरीबन नापैद हो चुका है और अगर इसके अंडे हाथ लग जाए तो बैनुल-अक़वामी इदारे हरकत में आ जाते हैं। हम बात कर रहे हैं नॉर्दर्न बाल्ट आइबस और इसके अनमोल अंडों के बारे में। अगर आपने इसे कभी देखा हो तो पहली नज़र में शायद ये आपको एक आम गंजा सा गिद्ध लगे जिसके सर पर बाल नहीं होते और जिसकी चोंच बड़ी और झुकी हुई होती है, लेकिन ये वो परिंदा है जो कदीम मिस्र के मोबदों, करून वस्ता की शाही शिकारगाहों और यूरोप की पुरानी किताबों में बार बार नजर आता रहा। एक ऐसा परिंदा जिसे सदियों पहले मुकद्दस समझा जाता था, लेकिन जैसे जैसे इंसान ने तरक्की की, जंगलात कम हुए, बिजली की तारें बिछी, पानी आलूदा हुआ, वैसे वैसे ये परिंदा खत्म होता चला गया। हत्ता कि सन 2000 के बाद इसकी तादाद सिर्फ 500 से भी कम रह गई
آج دنیا میں اس کا ہر انڈا ایک قیمتی اثاثہ بن چکا ہے۔ یہ نہ تو خریدا جا سکتا ہے اور نہ ہی بیچا جا سکتا ہے اور نہ ہی عام ہاتھوں میں دیا جا سکتا ہے۔ اس پر بین الاقوامی قوانین کا سخت پیرا ہے۔ ہر انڈا جینیاتی طور پر رجسٹرڈ ہوتا ہے اور اس کا درجہ حرارت مسلسل مانیٹر کیا جاتا ہے اور اس کی نگرانی 24 گھنٹے جاری رہتی ہے، کیونکہ ایک انڈے سے پیدا ہونے والا صحت مند بچہ پوری نسل کو بچا سکتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر اس کے ایک انڈے کی قیمت $50 لاکھ تک بھی جا سکتی ہے، جو ناقابل یقین ہے۔ البتہ اسے پالنا ایک جرم تصور کیا جاتا ہے اور قانونی ادارے اسے گھروں میں پالنے نہیں دیتے۔ اس لیے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنے امیر ہیں، دولت مند ہونے کے باوجود بھی کوئی اسے اپنے گھر پر نہیں رکھ سکتا اور نہ ہی خرید سکتا ہے۔ پیارے دوستو، ہماری اس فہرست میں اگلا نام ہے ملکہ شہد کی مکھی کا۔ اکثر لوگ مکھی کو صرف شہد پیدا کرنے والا ایک عام سا کیڑا سمجھتے ہیں، لیکن اصل کھیل ملکہ سے شروع ہوتا ہے۔ یہ ملکہ ہی ہے جو پورے چھتے کی بنیاد رکھتی ہے۔ ایک مضبوط، صحت مند اور خاص جینیاتی خصوصیات رکھنے والی ملکہ سالانہ لاکھوں روپے کا شہد پیدا کروا سکتی ہے، لیکن ہر ملکہ ایک جیسی نہیں ہوتی۔ کچھ ایسی ہوتی ہیں جنہیں سائنسی طور پر منتخب، تربیت یافتہ اور نسل در نسل بہتر بنایا گیا ہوتا ہے۔ ایسی کوالٹی کی ملکہ مکھیوں کو خاص طور پر اٹلی، سلووینیا اور ہوائی جیسے خطوں میں پالا جاتا ہے، یہاں تک کہ ان کے آس پاس کے علاقے سیل کر دیے جاتے ہیں تاکہ باہر کی مکھیاں ان سے ملاپ نہ کر سکے۔ ایک ایسی ملکہ کی قیمت $3000 سے لے کر $7000 تک ہو سکتی ہے، اور وہ بھی صرف ایک ملکہ مکھی کی۔ ان ملکاؤں کو ایک ملک سے دوسرے ملک ٹرانسفر کرنا ہو تو ایک خاص قسم کے جالی دار خانوں میں بند کر کے اور نمی کنٹرول کرنے والی ٹیوبز میں رکھ کر پرائیویٹ کوریئر کے ذریعے بھیجا جاتا ہے۔ کچھ تو پاسپورٹ اور مائکرو چپ کے ساتھ سفر کرتی ہیں اور بعض کے ساتھ نو بریڈنگ کا باقاعدہ معاہدہ ہوتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ 2022 میں ایک اطالوی شہد فارم کی ملکہ مکھی $2 لاکھ میں فروخت ہوئی، کیونکہ اس کی نسل کے تمام جینیاتی ریکارڈز 40 سال پر محیط تھے۔ یہ صرف شہد پیدا کرنے والی مکھی نہیں تھی، بلکہ ایک سرمایہ تھی، ایک ایسا سرمایہ جو خود بھی نئی ملکائیں پیدا کرے اور دنیا بھر کی شہد کی منڈی میں راج کرے۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں ویکیٹا پورپس کی۔ ویکیٹا پورپس ایک چھوٹا سا ڈولفن نما ممالیہ ہے جو صرف میکسیکو کے ایک مخصوص ساحلی علاقے میں پایا جاتا ہے۔ اس کی لمبائی 5 فٹ سے بھی کم ہے۔ اس کا وزن بھی بہت زیادہ نہیں ہوتا، لیکن یہ دنیا کی سب سے نایاب اور خطرے میں گھری ہوئی سمندری مخلوق تصور کی جاتی ہے، اور حیرت انگیز طور پر اس کی معلوم تعداد 6 سے 10 کے قریب ہے جو زندہ دیکھی گئی۔ بدقسمتی سے یہ نسل افزائش کی رفتار سے زیادہ تیزی سے ختم ہو رہی ہے۔ اس کی قیمت کروڑوں میں اس لیے نہیں ہوتی کہ کوئی اسے بیچ ڈالے، بلکہ اس لیے کہ اگر اسے چھوا بھی جائے تو وہ خوف سے مر سکتا ہے۔ اسے قید نہیں کیا جا سکتا، فارم میں نہیں رکھا جا سکتا اور نہ ہی کسی ایکویریم میں زندہ رکھا جا سکتا ہے، اور یہی بات اسے دنیا کا سب سے مہنگا جانور بناتی ہے، کیونکہ اسے صرف زندہ رہنے دیا جا سکتا ہے، خریدا نہیں جا سکتا۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھے وہ نایاب اور قیمتی جانور جنہیں دنیا کا امیر ترین انسان بھی خرید نہیں سکتا۔ ان جانوروں کے بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔